बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल सोफ़िया आमिर व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो जनाब, आज जैसे कि बच्चों की छुट्टियां स्टार्ट हो चुकी हैं और ये जो पीरियड है ना 2 से 2.5 माह का, ये एक बहुत ही अच्छा गोल्डन पीरियड है। हम अपने बच्चों को किस तरीके से उनकी शख्सियत को बदल सकते हैं, उनकी शख्सियत को निखार सकते हैं। ये टाइम जो होता है ना, ये बहुत ज़्यादा क्रूशल टाइम है हमारे लिए, हम मदर्स के लिए। तो ऐसी बहुत सी ऐसी टिप्स और ट्रिक्स हैं जिनको अगर हम फॉलो करें तो हम अपने बच्चों की शख्सियत में ना एक विजिबल जो है ना बदलाव लेकर आ सकते हैं। अगर आपके बच्चे आपकी बात नहीं सुनते, आपका कहना नहीं मानते, या एक कान से सुनते हैं या फिर दूसरे कान से निकाल देते हैं और अपनी मर्जी करते हैं, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। आज मैं आपको बताऊंगी ऐसी बातें, ऐसी पेरेंटिंग टिप्स जिनसे अगर आप उनको फॉलो करेंगे तो आपके बच्चे आपकी बातें भी मानेंगे और आपके फ्रेंड्स बन जाएंगे। तो बच्चों को करेक्ट करने के लिए सबसे पहले जो है ना, इनको कनेक्ट करना ज़रूरी होता है। जितना आप बच्चों के साथ कनेक्शन बनाएंगे उतना ही ज़्यादा बच्चे जो हैं आपके करीब आते जाएंगे। हर माँ बाप जो है ना अपने बच्चों को बहुत प्यार करते हैं। माँ बाप के जैसा तो कोई है ही नहीं इस दुनिया में। हर माँ बाप ये भी चाहते हैं कि हमारे बच्चे पढ़ लिख कर बड़े आदमी बन जाएं, कुछ अच्छा कर लें अपनी लाइफ में। तो इसके लिए जो है ना बच्चों के साथ कनेक्ट रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अपने बच्चों की माइंड साइकोलॉजी को समझना चाहती हैं तो उसके लिए बहुत सी टेक्निक्स हैं, जिनमें से मैं कुछ का जिक्र आप लोगों के साथ ज़रूर करूँगी। तो लेकिन इस छुट्टियों का मतलब ये नहीं होता कि हम जैसे ही बच्चों की छुट्टियां स्टार्ट हो जाती हैं तो हम मदर्स भी थोड़ा सा रिलैक्स कर लेती हैं कि चलें अच्छी बात है, बच्चों की छुट्टियां स्टार्ट हो गई हैं तो हम भी अब देर से उठेंगे थोड़ा सा, और बच्चे भी देर से उठेंगे। जो बच्चों की रूटीन होती है वो टोटली डिस्टर्ब हो जाती है। जैसे जो बच्चे सुबह 6 बजे उठ रहे होते हैं, जैसी छुट्टियां स्टार्ट होती हैं वो बच्चे वही 12 बजे उठ रहे होते हैं। और जो बच्चे रात को 9 बजे सो जाते हैं, जब स्कूल जाते हैं, स्कूल गोइंग होते हैं, तो जैसे छुट्टियां स्टार्ट होती हैं वो रात को 2-2 बजे तक जाग रहे होते हैं। सबसे बड़ा फॉल्ट, सबसे बड़ी जो हमारी गलती है ना, हम मदर्स की, हम पेरेंट्स की, यही है कि हम अपने बच्चों की रूटीन खुद ख़राब कर देते हैं। अगर हम थोड़ी सी भी यानी कि एफर्ट करें, बच्चों को समझाएं कि बेटा देर से उठना और देर से सोना गलत बात है, और इस तरह से बच्चों की ना जो एक मेंटल हेल्थ है ना वो भी डिस्टर्ब हो जाती है। मेंटल हेल्थ जब डिस्टर्ब होती है तो उनके स्टमक भी ख़राब हो जाती हैं, तो वो ठीक तरह से डाइजेस्ट भी नहीं कर पाते। अक्सर बच्चे ऐसे होते हैं कि वो छुट्टियों में ज़्यादातर बीमार ही रहते हैं, क्योंकि उनकी जो है ना सारी रूटीन चेंज हो जाती है, खाने पीने की, सोने जागने की सारी रूटीन चेंज हो जाती है। सबसे पहले जो है ना अपनी रूटीन को मेंटेन रखिए। जिस तरह से अगर बच्चे चलें, थोड़ा सा रिलैक्स करना चाहते हैं, बच्चे थोड़ी सी देर से उठना चाहते हैं, तो बच्चों को हद आप 10 बजे तक सोने दें, 10 बजे तक उठा दें। ये नहीं है कि वो 12-12 बजे तक, 1-1 बजे तक वो सोए ही रहें। एक तो उनकी जो नमाज है वो भी निकल सकती है। तो इस छुट्टियों में ना हम सबको चाहिए, अपने पेरेंट्स, हम सब पेरेंट्स को चाहिए कि अपने बच्चों को ना 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने का आदी बनाएं। क्योंकि बचपन से ही बच्चों को आदत डाल देंगे ना 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने की, तो वो बड़े होकर भी इंशाअल्लाह ताला नमाज़ पढ़ने के आदी ही रहेंगे। सबसे पहले हमने अपने बच्चों की दीनी इस्लाह करनी है कि वो 5 वक्त के नमाजी बने, कुरान पाक पढ़ें। इन छुट्टियों में ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम डेली रूटीन में इग्नोर कर देते हैं नमाज़ों को, बच्चों की नमाज को। क्योंकि हम लोग यही कहते हैं कि बच्चे स्कूल जा रहे हैं, बच्चे ट्यूशन जा रहे हैं, फिर बच्चों ने आके ट्यूशन से आके घर के जो होमवर्क होते हैं वो काम करने होते हैं। तो बच्चों की जो कहीं पर जो हमारी दीनी तालीम है ना, वो कहीं ना कहीं मिस हो जाती है। अक्सर घरों में ऐसे ही होता है। बहुत कम मैंने फैमिलीज़ में देखा है जहाँ बच्चे जो है ना नमाज़ों के पाबंद हैं, लेकिन बहुत सी फैमिलीज़ मैंने ये भी देखी हैं कि बच्चे जो है ना बिल्कुल ही दीन से दूर हैं अपने। ना तो वो कुरान पाक पढ़ते हैं, अगर चले कुरान पाक पढ़ भी लेना, लेकिन वो नमाज नहीं पढ़ते। तो सबसे पहले इन छुट्टियों में ना अपने बच्चों को आदत डालनी है कि वो 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें। इसके लिए आप खुद को भी, आपको भी नमाज़ पढ़ना होगा। बेशक हम मदर्स जो है ना, हम पेरेंट्स नमाज़ पढ़ लेते हैं लेकिन अपने बच्चों को नहीं बताते। तो इसलिए छुट्टियों में ना हम सब तहैया कर लें कि हमने अपने बच्चों को 5 वक्त का नमाजी बनाना ही बनाना है। क्योंकि माँ की जो गोद है ना वो पहली दरसगाह होती है अपने बच्चों के लिए, अपनी औलाद के लिए। हम सब मदर्स जानती तो हैं, हमने बच्चों को ट्रेनिंग देनी है, बच्चों को सिखाना है कि किस तरह से ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, क्या क्या तरीके सही हैं, क्या क्या तरीके गलत हैं। लेकिन हमें ये पता नहीं होता कि हमने सिखाना किस वक्त है, कब सिखाना है। हमें टाइम का सही पता नहीं होता। तो
تو دن میں 3 ٹائم ایسے ہوتے ہیں جو ہم بچوں کی اگر ہم مائنڈ سائیکالوجی کو سمجھ لیں تو ہم ان کو بہت ایزیلی اپنے بچوں کو اپنے دل کی باتیں اور اپنی جو ان کی سمجھ کی باتیں ہیں نا ان کو سمجھا سکتی ہیں، اور بچے جو ہے نا ان پر عمل بھی کرتے ہیں۔ سب سے پہلا ٹائم کیا ہوتا ہے؟ جب ہم صبح اٹھاتے ہیں بچوں کو، اگر ہم ڈانٹ ڈپٹ کر کے اٹھائیں گے بچوں کو کہ اٹھ جاؤ، تمہیں نہیں پتا کیا ٹائم ہو گیا ہے، کتنی دیر ہو گئی ہے، تم ابھی تک سوئے ہوئے ہو یا سوئی ہوئی ہو، تمہیں ذرا ہوش نہیں ہے، چھٹیوں کا مطلب یہ نہیں ہے، مینس کہ اگر ہم اپنے بچوں کو ڈانٹ ڈپٹ کر اٹھائیں گے نا، ایک تو ان کا موڈ سارا دن خراب رہے گا، دوسرا ہمارا موڈ بھی خراب رہے گا۔ تو سب سے اچھا جو طریقہ ہے نا اپنے بچوں کو اٹھانے کے لیے وہ ہے پیار محبت کے ساتھ۔ اگر آپ اپنے بچوں کو پیار محبت کے ساتھ اگر صرف 3 منٹ جو ہے نا اپنے بچوں کو وہ پیار محبت دے دیں گے اس ٹائم پہ، کیونکہ بچے جو ہوتے ہیں نا اس ٹائم بالکل ان کا مائنڈ فریش ہوتا ہے جب وہ سو کے اٹھتے ہیں، اگر ہم جس طریقے سے ان کو عادت ڈالیں گے نا تو ان کے دماغ میں اسی طریقے سے وہ عادتیں آ جائیں گی، کیونکہ وہ بچے کا جو مائنڈ ہوتا ہے نا اس ٹائم وہ بہت ہی ریلیکس ہوتا ہے اور ایک قسم کا وہ بالکل فریش اور خالی ہوتا ہے۔ ہم جیسی باتیں ان کے دماغ میں ایڈٹ کرتے جائیں گے، ڈالتے جائیں گے، بچے وہی کچھ جو ہے نا ان کا جو مائنڈ ہے نا وہ ایبزورب کر لے گا۔ اس لیے اپنے بچوں کو جب صبح اٹھائیں تو اس کو بہت پیار کے ساتھ، بہت ہی پولائٹلی طریقے کے ساتھ اٹھائیں۔ صرف 3 سے 4 منٹ لگیں گے آپ کو اس کام کو کرنے میں، تو آپ اپنے بچوں کو صبح مارننگ میں 3 سے 4 منٹ دے دیجئے۔ صرف چھٹیوں میں ہی نہیں، ایک یعنی کہ ریگولر میں بھی، اگر آپ ریگولرلی بچوں کو اس طریقے سے اٹھائیں گے کہ آپ اٹھ جائیں، میں نے ناشتہ کرنا ہے اور میں آپ کے ساتھ ہی ناشتہ کروں گی، تو اس سے تو ہے نا بچے جلدی اٹھیں گے، وہ یہ سوچیں گے کہ ہمارے پیرنٹس نے یا ہماری مدر نے ابھی تک ناشتہ نہیں کیا، وہ ہمارا ویٹ کر رہی ہیں۔ اس سے آپ کے بچے جو ہے نا آپ سے بہت زیادہ پیار کریں گے اور آپ کی کیئر بھی کریں گے، ان میں یہ عادت آ جائے گی کہ وہ اپنی مدرس کی، اپنے پیرنٹس کی کیئر کریں۔ تو اس لیے اپنے بچوں کی جو مارننگ میں نا نیگیٹو باتوں کی جگہ پازیٹیو وائبس لائیے، پازیٹیو باتیں ڈالیے، کیونکہ بچے جو ہے نا بہت جلدی اپنے مائنڈ کو پازیٹیوٹی یا نیگیٹیوٹی میں یعنی کہ ان کا جو مائنڈ ہے نا وہ ابزورب کر لیتا ہے۔ اور ایک اور ٹائم ہوتا ہے بچوں کو سمجھانے کے لیے، وہ ہوتا ہے لنچ ٹائم یا ڈنر ٹائم۔ بٹ آئی ایم سوری ٹو سے ہم وہ ٹائم بھی جو ہوتا ہے نا ہم ضائع کر دیتے ہیں، یا تو ہم بچوں کی شکایات لگاتے رہتے ہیں ان کے فادر سے کہ آپ کے بچے میری بات نہیں مانتے، یا آپ کے بچے جو ہیں سارا دن ٹی وی دیکھتے رہتے ہیں، یا بعض گھروں میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جو فادر یا پیرنٹس ہوتے ہیں نا وہ کھانے کے ٹائم پہ ٹی وی لگا لیتے ہیں، یا تو وہ نیوز چینل دیکھتے ہیں۔ اگر نیوز نہ سننی ہو، نیوز نہ دیکھنی ہو، تو جو بچے ہیں نا ان کو عادت ہوتی ہے کہ وہ جو ہے نا یا کارٹون لگا کے دیکھتے رہتے ہیں ٹی وی، اور پھر اس کے بعد وہ کھانا یعنی کہ ڈیورنگ جو ہے نا وہ کھانا کھاتے ہوئے ٹی وی کو دیکھتے ہیں۔ تو یہ بات بھی بالکل بھی صحیح نہیں ہے، اس طرح سے تو سارا وقت ضائع ہو جاتا ہے، یا تو ہم شکایتیں لگاتے رہتے ہیں اپنے بچوں کی، یا بچے جو ہیں وہ اس ٹائم کارٹونز دیکھ رہے ہوتے ہیں یا ہم لوگ نیوز سن رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ٹائم بھی ہم اس طرح ضائع کر دیتے ہیں۔ اگر ہم بچوں کو اس ٹائم کھانا کھاتے ہوئے اپنی ڈیلی کی روٹین بتائیں بچوں کو، فادر اپنے ڈسکس کریں کہ آج میں نے آفس میں یہ کیا، یا اگر آفس نہیں ہے کوئی کام کرتے ہیں تو اس کے بارے میں بتائیں، آپس میں باتیں کریں، اور یعنی کہ جو مدر ہے وہ یہ کہیں کہ آج میں نے اس طرح سے یہ کام کیے ہیں، میں نے آج اس طرح سے کھانا بنایا ہے، یا آج یہ آیا ہے گھر میں۔ اس طرح کی ڈیلی روٹین کی باتیں آپ کریں آپس میں، تاکہ ایک جو بانڈنگ ہے نا اپنے بچوں کے ساتھ وہ بن جائے۔ اس طرح بچوں کو بھی عادت بن جائے گی، عادت پڑ جائے گی کہ بچے بھی اپنی ڈیلی کی روٹین اور ڈیلی کی باتیں بتایا کریں گے اپنے گھر والوں کو، اپنے پیرنٹس کے ساتھ شیئر کریں گے کہ آج اسکول میں یہ ہوا، آج ٹیوشن میں یہ ہوا۔ اس طرح کی باتیں، اس طرح سے اگر ہم باتیں کرتے رہیں گے آپس میں تو ایک تو بہت اچھی بانڈنگ بن جائے گی، دوسرا ایک دوسرے کی پرسنالٹی کو ہم یعنی کہ جج کر سکیں گے، اور اپنے بچے کی مائنڈ جو ہے نا سائیکالوجی کو ہم سمجھ سکیں گے کہ ہمارے بچے جو ہے نا کیا چاہتے ہیں۔ تو ان چھٹیوں کو آپ نے بنانا ہے اپنے بچوں کے لیے بہت ہی خاص، بہت ہی اسپیشل، اور بچوں کی شخصیت کو نکھارنا ضرور ہے، کیونکہ ہم مدرز ہیں، اگر چاہیں تو اپنے بچوں کو، بچے جو ہوتے ہیں وہ بالکل چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، ان کے مائنڈ چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، ہم اس عمر میں اگر بچوں کو جس طرح سے ڈھالیں گے وہ اس طرح سے ڈھال جائیں گے۔ آئی ہوپ آج کا ولاگ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا ہے تو صوفیہ عامر ولاگ کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور مجھے اچھی اچھی سجیشن بھی کمنٹس کے تھرو دیجیے گا۔ ملتی ہوں آپ سے اپنے نیکسٹ ولاگ میں بہت ہی اچھی موٹیویشنل ویڈیو کے ساتھ۔ فی امان اللہ۔